अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम नाज़रीन गिराम, अगर आपके घर पर, कारोबार पर और बच्चों पर बहुत सख्त किस्म की नज़र बद है, आपके घर में हर वक्त लड़ाई झगड़ा है, बेचैनी है, बेसुकूनी है, कारोबार की बंदिश हो चुकी है, कारोबार पर गाहक नहीं आ रहे, इसी तरह आपके बच्चे हर वक्त रोते रहते हैं, बेचैन हैं, चिड़चिड़े हो चुके हैं, ये रुकैया ये दम रोज़ाना अपने घर और कारोबार में सुने, इसी तरह अपने बच्चों को सुनाएं, उन पर दम करें। इससे इंशाअल्लाह ताला हर किस्म की नज़र बद मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगी। इसके अलावा अगर खुदा न खास्ता जिन्नात और जादू के असरात हैं तो वो भी ख़त्म हो जाएंगे। इस दम को मुकम्मल सुने, दरमियान में न छोड़ा जाए और इस दम को उस वक़्त तक बाकायदगी के साथ रोज़ाना सुने जब तक कि मुकम्मल शिफा नहीं हो जाती। अब ये दम पड़ा जा रहा है, आप हजरात इसको तवज्जो के साथ समाअत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फलम्मा अलक़ौ क़ाल मूसा मा जिअ्तुम बिहि सिह्र इन्नल्लाह सयुब्तिलुहु, इन्नल्लाह सयुब्तिलुहु, इन्नल्लाह सयुब्तिलुहु, इन्नल्लाह सयुब्तिलुहु, इन्नल्लाह सयुब्तिलुहु, इन्नल्लाह सयुब्तिलुहु, इन्नल्लाह सयुब्तिलुहु। फलम्मा अलक़ौ क़ाल मूसा मा जिअ्तुम बिहि सिह्र इन्नल्लाह सयुब्तिलुहु, इन्नल्लाह सयुब्तिलुहु, इन्नल्लाह सयुब्तिलुहु, इन्नल्लाह सयुब्तिलुहु, इन्नल्लाह सयुब्तिलुहु, इन्नल्लाह सयुब्तिलुहु। फलम्मा अलक़ौ क़ाल मूसा मा जिअ्तुम बिहि सिह्र इन्नल्लाह सयुब्तिलुहु, इन्नल्लाह सयुब्तिलुहु, इन्नल्लाह सयुब्तिलुहु, इन्नल्लाह सयुब्तिलुहु, इन्नल्लाह सयुब्तिलुहु, इन्नल्लाह सयुब्तिलुहु। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम, लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द, मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निहि, यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम, वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ, वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्द, वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा, वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा,
ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم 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 وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله